दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अमेरिका की तरफ से पाकिस्तानी F-16 तैयारों की टेक्निकल सपोर्ट पर भारतीय एहतजाज के बारे में। वीडियो के दूसरे हिस्से में अमेरिकी सदर के ताज़ा बयान पर बात करेंगे। वीडियो के तीसरे हिस्से में F-35 प्रोग्राम के मुतालिक तुर्की के ऐलान पर बात करेंगे। वीडियो के आखिरी हिस्से में रूस और अमेरिका के दरमियान जौहरी हथियारों के मुआहदा के खात्मा पर बात करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि अमेरिका ने पाकिस्तान के F-16 तैयारों के फ्लीट के लिए एक बड़ा ऐलान किया है और इसके तहत पाकिस्तान के F-16 तैयारों के लिए अमेरिका की तरफ से $125 मिलियन की सपोर्ट शामिल है। इस पैकेज में लॉजिस्टिक और टेक्निकल सपोर्ट शामिल है। अमेरिका ने ये फैसला पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात बेहतर होने पर किया। अमेरिका के इस ऐलान के बाद भारत को सख्त परेशानी लाहक हो चुकी है। भारत को खदशा है कि पाकिस्तान की एयर फोर्स, जो पहले ही भारत की एयर फोर्स पर बर्तरी रखती है, मजीद मजबूत हो जाएगी और भारत का पाकिस्तान पर बालादस्ती हासिल करने का ख्वाब अधूरा रह जाएगा। अमेरिका के इस फैसले पर भारत ने अमेरिका से शदीद एहतजाज किया है और कहा है कि उसे पाकिस्तान के साथ मिलिट्री तामन पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। भारत की वजारत ख़ारजा के तर्जमान रवीश कुमार ने इस मामले को अमेरिका के सामने उठाया है। भारत इस वक्त सख्त मखमसे का शिकार है और पाकिस्तान पर बालादस्ती हासिल करना चाहता है, जिसके लिए वो पूरी दुनिया से हथियारों की खरीदारी में मसरूफ़ है। फ्रांस से वो राफेल तैयारे खरीद रहा है क्योंकि फरवरी के वाक़े के बाद उसका अपने मौजूदा तैयारों से एतमाद उठ चुका है। जबकि इसके बरक्स जब पाकिस्तान अपने दिफा को मजबूत करने के लिए इक़दामात उठाता है तो वो एहतजाज रिकॉर्ड कराना शुरू कर देता है। दोस्तों, अमेरिका के सदर ने आज एक दफ़ा फिर कहा है कि अगर पाकिस्तान और भारत चाहते हैं कि वो कश्मीर का मसला हल कराने में दोनों मुल्कों की मदद करें तो वो इसके लिए तैयार हैं। आप जानते हैं कि अमेरिकी सदर ने ये पेशकश इससे पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान के दौरा अमेरिका के दौरान भी की थी, जब इमरान खान की अमेरिकी सदर के साथ मीटिंग चल रही थी। जबकि भारत ने इसका मस्बत जवाब नहीं दिया और कहा है कि अगर इस मामले पर बात होगी तो वो सिर्फ पाकिस्तान से होगी और तीसरे किसी मुल्क की मुदाखलत वो कबूल नहीं करेगा। दोस्तों, तुर्की ने एक दफ़ा फिर अमेरिका पर वाज़ेह किया है कि उसे F-35 प्रोग्राम से निकालना असूलों के ख़िलाफ़ है और उसे बगैर किसी जस्टिफिकेशन के इस प्रोग्राम से निकाला गया। तुर्की की एयर फोर्स के एहलकार जो F-35 5th जनरेशन तैयारे की ट्रेनिंग हासिल कर रहे थे, उन्हें कहा गया था कि वो रूस के दिफाई निज़ाम S-400 को तुर्की को डिलीवरी से पहले अमेरिका से वापस तुर्की चले जाएं। तुर्की F-35 तैयारे के प्रोग्राम का एक अहम रुकन है और वो इस प्रोग्राम पर सन 2001 से काम कर रहा था और इसने F-35 प्रोग्राम पर $1.4 बिलियन भी इन्वेस्ट किए हैं। इस प्रोग्राम के तहत F-35 तैयारा नेटो के लिए तैयार किया जाना था। तुर्की की वजारत ख़ारजा का कहना है कि शुरुआत से लेकर अब तक तुर्की ने तमाम असूलों पर अमल किया है। तुर्की का कहना है कि हम F-35 के कस्टमर नहीं हैं बल्कि इसके मालिक हैं, क्योंकि इस तैयारे की डेवलपमेंट में तुर्की का एक अहम रोल है। उनका कहना है कि तुर्की को इस प्रोग्राम से निकाले जाने की कोई मुदल्लल वजह नहीं बताई गई। उनका कहना था कि ये तुर्की के लिए काबिल कबूल नहीं है। अगर हमें इस प्रोसेस से निकाल बाहर किया गया तो तुर्की दूसरे ज़राए को इस्तेमाल करेगा। अमेरिका ने तुर्की को S-500 खरीदने पर F-35 प्रोग्राम से निकाला है, क्योंकि अमेरिका का कहना है कि F-35 और S-400 इकट्ठे ऑपरेट नहीं हो सकते, क्योंकि इस तरह F-35 की कमज़ोरियां ज़ाहिर हो जाएंगी। अमेरिका का कहना है कि जहां S-400 इस्तेमाल होगा वहां F-35 ऑपरेट नहीं होगा। दोस्तों, रूसी हुक्काम ने ऐलान किया है
کہ سوویت یونین اور امریکہ کے درمیان طے پائے جانے والا INF معاہدہ یعنی درمیانے فاصلے تک مار کرنے والے جوہری میزائلوں کی روک تھام سے متعلق معاہدہ اب ختم ہو گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پومپیو نے ٹویٹر پر ایک پیغام میں کہا ہے کہ امریکہ ایک ایسے معاہدے کا حصہ نہیں رہے گا جس کی دوسرے فریق خلاف ورزی کریں۔ سن 1987 میں یہ معاہدہ امریکی صدر ریگن اور روس کے سربراہ میخائیل گورباچوف کے درمیان طے پایا گیا تھا۔ اس معاہدے کے تحت 500 سے 5500 کلومیٹر تک مار کرنے والے جوہری میزائلوں پر پابندی لگا دی گئی تھی۔ اس سال کے آغاز پر امریکہ اور نیٹو نے روس پر اس معاہدے کی خلاف ورزی کرنے کا الزام لگایا تھا اور کہا کہ روس نے ایک نیا میزائل تیار کیا ہے، تاہم روس اس کی تردید کر چکا ہے۔ امریکہ کا کہنا ہے کہ اس کے پاس اس بات کے شواہد ہیں کہ روس نے 9M729 نامی میزائل، جنہیں نیٹو SSC-8 کے نام سے جانتی ہے، نصب کر دیے ہیں۔ اس الزام کو پھر نیٹو ممالک کے سامنے رکھا گیا اور تمام نے امریکی دعووں کی حمایت کی۔ فروری میں امریکی صدر نے اعلان کیا تھا کہ اگر 2 اگست تک روس معاہدے کی تعین کردہ حدود میں واپس نہیں آیا تو امریکہ اس سے دستبردار ہو جائے گا۔ اس کے فوری بعد روسی صدر پوتن نے معاہدے کی اپنے ملک پر لاگو تمام ذمہ داریوں کو بھی معطل کر دیا تھا۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کا کہنا ہے کہ اس طرح جوہری جنگ کے خلاف ایک اہم ترین پیش رفت رول بیک ہو گئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس سے بیلسٹک میزائلوں کا خطرہ کم نہیں بلکہ بڑھنے کا امکان ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے تمام فریقوں کو بین الاقوامی آرمز کنٹرول کے لیے نیا متفقہ راستہ تلاش کرنے کی تائید بھی کی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر یہ معاہدہ ناکام ہو جاتا ہے تو روس، امریکہ اور چین کے درمیان ہتھیاروں کی نئی دوڑ شروع ہو جائے گی۔ عسکری امور کے ایک روسی ماہر نے خبر رساں ادارے AFP سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اب چونکہ یہ معاہدہ ختم ہو رہا ہے، ہم نئے ہتھیاروں کی تیاری اور انہیں نصب کرنے کا عمل دیکھیں گے۔ گزشتہ ماہ نیٹو کے سربراہ نے BBC سے بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ روسی میزائل جو کہ اس معاہدے کی واضح خلاف ورزی ہیں، انتہائی چھوٹے سائز کے ہیں، جوہری ہتھیار لے جانے کے قابل ہیں، موبائل اور انتہائی مشکل سے پکڑے جانے والے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ یہ میزائل منٹوں میں یورپی شہروں تک پہنچ سکتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ انتہائی سنجیدہ معاملہ ہے۔ INF معاہدہ کئی دہائیوں سے ہتھیاروں کے کنٹرول کے سلسلے میں اہم ترین ستون تھا اور اب ہم اس معاہدے کا ختم ہونا دیکھ رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس بات کے بالکل کوئی شواہد نہیں ہیں کہ روس اس معاہدے کی پاسداری کرے گا اور ہمیں اس معاہدے کے بغیر رہنے اور مزید روسی میزائلوں والی دنیا میں رہنے کے لیے تیار ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ نیٹو کا اپنے زمینی جوہری میزائلوں کو یورپ میں نصب کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، تاہم روایتی فضائی اور میزائل دفاع کا نظام اور نئی مشقیں سب رد عمل کا حصہ ہوں گی۔ یہ معاہدہ امریکہ اور روس کے درمیان طے پایا گیا تھا۔ یہ آرمز کنٹرول کا وہ معاہدہ تھا جو کہ تمام کم اور درمیانے فاصلے تک مار کرنے والے جوہری اور غیر جوہری میزائلوں کی تیاری کو ممنوع قرار دیتا ہے۔ اس میں وہ میزائل شامل نہیں جو کہ سطح آب سے لانچ کیے جاتے ہیں۔ امریکہ کو سن 1979 میں سوویت یونین کے SS-20 میزائل نظام کے نصب کرنے کے حوالے سے خدشات تھے۔ INF معاہدے کا ترک کیا جانا ہتھیاروں کی روک تھام کے حامیوں کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے۔ یہ واحد معاہدہ ہے جس نے جوہری ہتھیاروں کی ایک پوری کیٹاگری ممنوع کر دی تھی۔ یہ ایک ایسے وقت پر ترک کیا جا رہا ہے جب امریکہ کے خیال میں روس دوبارہ ابھر رہا ہے اور وہ اسے خطرے کے طور پر دیکھتا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ سوویت یونین کے ٹوٹنے کے بعد ہتھیاروں کی روک تھام بظاہر اتنا اہم نہیں تھا۔ اب کیونکہ خطرہ بڑھ رہا ہے تو ہتھیاروں کے روک تھام کے معاہدے اس استحکام کے لیے اہم ثابت ہو سکتے تھے۔